friend, स्टोरी स्टार्ट करने से पहले प्लीज़ सब्सक्राइब माई चैनल, लाइक माई वीडियो, क्लिक ऑन द बेल आइकन एंड डोंट फॉरगेट टू सब्सक्राइब ऑल्सो। और अब हम चलते हैं अपनी स्टोरी की जानिब। इरफा को जब ये पता चलता है कि फ़रा प्रेग्नेंट है तो इरफा ये सब सुनने के बाद उसका मूड ऑफ हो जाता है। उधर अहमद इरफा के याद में बहुत बेचैन था। वो इंतज़ार कर रहा था कि इरफा वहाँ ठीक से पहुँच गई या नहीं, इसीलिए वो इरफा को कॉल्स करता है। लेकिन इरफा किसी सोच में होती है जिस वजह से वो कॉल पिक नहीं करती। इतने में जब उसका भाई रूम में उससे बातें करने आता है तो वो देखता है कि बार बार फ़ोन बजा जा रहा है। जब वो कॉल पिक करता है, हेलो अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। इरफा कहाँ है? इरफा तो रूम में बैठी हुई है। तो वो कॉल पिक क्यों नहीं कर रही थी? पता नहीं क्यों भाई, हम अभी उससे पूछते हैं। पता नहीं किसी सोच में है। इतनी बार फ़ोन बज रहा था और मैं तो वैसे भी सिफा से बात करने आया था तो फ़ोन बज रहा था, तो मैंने कहा चलो देख लेता हूँ, ये तो देख ही नहीं रही। इरफा ठीक तो है ना? अहमद ये ज़रूर सोच रहा था कि इरफा यहाँ तो बड़ी चौड़ी होकर गई थी, वहाँ जाके ऐसे क्या हो गया। अहमद तभी यही सोच रहा था कि इरफा को जब उसका भाई बार बार बोलता है इरफा कौन सी सोचों में हूँ, बाहर निकलो, जब उसका भाई उसके सामने ऐसे चुटकी बजाता है तो इरफा फ़ौरन अपने भाई को देखती। हाँ भाई बोलो। देखो तुम्हारे मियाँ कॉल कर रहे हैं कब से बेचारे, तुम उसको रिप्लाई तक नहीं दे रही हो। ये क्या बात होती है इरफा? उससे तुमसे कुछ बात करनी होगी यार। यहाँ आकर तो तुम अपने घर बार के बारे में भूल सी गई हो। नहीं भाई, चाहिए फ़ोन में अहमद से भी बात कर लेती हूँ। फिर बोलती हूँ जीजा बुरे। जीजा नहीं, मुझे तो आपका दिमाग हिला हुआ लगता है। इरफा का भाई उसका मजाक उड़ाते चला जाता है। वो अभी रूम में बैठ ही रहा था उससे बात करने के लिए कि इरफा फ़ौरन उसे डांट के भगा देती है। भाई मुझे मुझसे कुछ ज़रूरी बात करनी है, तो फिर आप थोड़ा बाहर जाएंगे? अच्छा, वैसे सारे झगड़े करती हो हमारे सामने, लेकिन अब मोहब्बत की बातें करनी है तो मियाँ बीवी को प्राइवेसी चाहिए। उधर अहमद ये बातें सुनकर दिल ही दिल में मुस्कुरा रहा होता है। और इरफा जब अहमद से बात करने के लिए अहमद से मुखातिब होती है, हेलो अस्सलाम वालेकुम अहमद। अहमद को इरफा के बात करने के तरीके से उसके हाव भाव में काफ़ी तब्दीली दिखाई देती है। वालेकुम सलाम इरफा, लेकिन सूरज कहाँ से निकला है? तुम और हमें सलाम। हाँ अहमद, मैं और आपको सलाम। वेल, मुझे लगता है कि जो मैंने आपके साथ बिहेव किया वो मैंने बहुत गलत किया। मुझे वैसा बिहेव नहीं करना चाहिए था, इसीलिए आई एम रियली सॉरी। अहमद को तो लग रहा था कि इरफा ये क्या कह रही है और क्यों। इरफा ने आज तक अपनी किसी भी गलती के लिए माफ़ी नहीं मांगी थी अहमद से। आज वो फ़ौरन ही वहाँ जाके माफ़ी मांगनी शुरू हो गई। सच में इरफा, यू आर फीलिंग गिल्टी? तब तुम गिल्टी फील कैसे कर सकती हो यार? इससे पहले तो तुम मुझे छोड़कर भाग गई थी, उसके लिए भी तुमने कोई गिल्टी फील नहीं किया, तो अब यहाँ गिल्टी फील कैसे कर रही हो तुम? सब ठीक है या मुझे बेवकूफ़ बनाने की कोई चाल बना रही हो तुम? अहमद, मेरे दिल में से कोई बात नहीं है। इस वक्त इरफा पता नहीं क्यों ऐसा बिहेव कर रही थी, वो ख़ुद भी नहीं जानती थी। लेकिन शायद फ़रा की प्रेगनेंसी की न्यूज़ सुनकर उसे भी लगा था कि उसे अहमद को एक मौका देना चाहिए और अपनी लाइफ को सीरियसली लेना चाहिए। उसकी अम्मी ने उसे साफ साफ कह दिया था, बेटा शादी जिस सर्कमस्टेंस में भी हुई हो, लेकिन अब हकीकत ये है कि वो तुम्हारा शौहर है। तुम्हें उसे उसके हक, उसका दर्जा उसे देना ही होगा। तुम जानती हो कि तुम्हारे बाबा की तबीयत ठीक नहीं रहती, हम और दुख नहीं देखना चाहते। रही बात अहमद की, तो अगर तुम उसे अपनी तवज्जो और मोहब्बत दोगी तो वो तुम्हारे साथ बिल्कुल ऐसे बिहेव नहीं करेगा। और जैसे मैंने अहमद को देखा है वो इतना बुरा भी नहीं है। तुम अपने सोच के नज़रिए को तब्दील करो इरफा। इरफा की अम्मी उसे जो सीख देती है शायद उसी का ही नतीजा था जो इरफा अहमद से अब अच्छे से बात कर रही थी। हाँ, वो अगर आपको सही लगे तो मैं कल घर वापस आ जाऊँ। सही में इरफा, आप तो यहाँ पर बड़े चौड़े होकर बोल रही थी, मैं नहीं आने लगी। बस मुझे एक बार जाने को तो मिल जाए। मुझसे डर के बोल रही हो या हकीकत में तुम मेरे पास वापस आना चाहती हो? अगर तुम्हारे दिल में ये बात है इरफा कि अगर तुम वापस आके भी मुझे से तंग ही करने वाली हो तो मत ही आओ, वहीं रहो, मुझे कोई मसला नहीं है। नहीं अहमद, इस बार ऐसा कुछ नहीं होगा। मैं कल ही वापस आ रही हूँ। सच में, मैं ड्राइवर भेज दूँगा। अगर आप खुद आ जाते तो अच्छा होता। अहमद को तो समझ नहीं आ रहा था इरफा का दिमाग तो दुरुस्त है,
وہ کس طرح سے اس سے بات کر رہی ہے۔ صحیح بھی تھا، احمد کی جگہ اگر کوئی اور ہوتا تو شاید ابھی وہ عرفا کی اس باتوں کو ہوا اور مذاق میں اڑا دیتا، لیکن احمد ہی تھا جو ابھی اس کے بدلتے ہوئے رویے پر نہ صرف چپی سادے بیٹھا تھا بلکہ غور و فکر بھی کر رہا تھا۔ کہیں عرفا کی کوئی چال تو نہیں، کہیں اسے اس پہ بھروسہ کرنا بھی چاہیے یا نہیں۔ شاید احمد کو دل ہی دل میں کہیں لگنے لگا تھا کہ عرفا کو کسی بات کی وجہ سے یہ ساری چیزیں فیل ہوئی۔ عرفا بتاؤ بات کیا ہے؟ ایسی کوئی بات نہیں، عرفا بتاؤ کیا بات ہے، کسی نے تمہیں کچھ کہا ہے؟ احمد فوراً ہی سمجھ گیا تھا کوئی تو بات ہے جس وجہ سے عرفا اس طرح بیہیو کر رہی ہے۔ کیا بات ہے عرفا؟ کیا کہا ہے امی نے آپ کو جو آپ اس طرح سے سیڈ ہو؟ وہ بھائی کی نا امی لڑکی دیکھنے والی ہے اور ساری چیزیں تو انہوں نے پہلے پریپیئر کر لی ہیں، لڑکی بھی انہوں نے دیکھ لی ہے، کل تو بس وہ رسم کرنے جائیں گی۔ اچھا اس لیے آپ ناراض ہو، آپ کو لے کے نہیں گئے، بتایا نہیں؟ یہ بات نہیں ہے احمد، امی مجھے کہہ رہی تھی کہ فرح شی از ایکسپیکٹنگ۔ اچھا شی از ایکسپیکٹنگ کیا؟ احمد ایک پل کے لیے تو اس بات کو نارملی بھی نہیں لیتا ہے، لیکن جب وہ یہ سنتا ہے کہ سچ میں وہ پریگننٹ ہے، عرفا تو مذاق تو نہیں کر رہی ہوں نا؟ نہیں میں سیریسلی ہوں۔ شی از پریگننٹ، یس ریئلی، یس مذاق نہیں کر رہی ہوں میں۔ اچھا تو آپ کی امی نے کیا کہا آپ کو؟ اب بتاؤ، اس طرح مجھ سے اچھے سے بات کرنے کا یہ آپ کو آپ کی امی نے کہا؟ عرفا فوراً ہی خاموش ہو جاتی ہے۔ اچھا عرفا صحیح، لیکن عرفا کو اب احمد جس طرح سے بیہیو کر رہی تھی احمد کو، ابھی تو وہ سب دیکھ کر بڑا مزہ آ رہا تھا۔ احمد نے کہا جتنا عرفا نے اسے اتنا تڑپایا، اتنا رلایا ہے، ابھی احمد کا بھی فرض بنتا ہے کہ وہ بھی اسے تھوڑا بہت تو پریشان کرے ہی۔ عرفا ابھی اس سے پہلے کچھ کہتی ہے احمد میں وہ ایک منٹ عرفا، میں نا تمہیں آدھے گھنٹے میں کال کر کے پھر بات کرتا ہوں۔ احمد کال بند کر دیتا ہے جان بوجھ کر، اور وہ دل ہی دل میں خوش ہو رہا ہوتا ہے۔ اچھا تو مطلب امی نے اسے کہا ہوگا کہ یہ تو پریگننٹ ہے، تم کب خوشخبری سنا رہی ہو؟ اسی وجہ سے مس عرفا اس وجہ سے مجھ سے اچھے سے نہ صرف بات کر رہی ہے بلکہ گھر آنے کے لیے بھی بول رہی ہے، ورنہ تو بڑی چالی ہو کر کہہ کے گئی تھی جاؤں گی تو واپس نہیں آؤں گی۔ سیریس ہو رہی ہے مطلب ریلیشن شپ کو لے کر، ہونا بھی تو چاہیے۔ میں نے اتنے مہینوں سے اس کے لیے انتظار کیا ہے، عرفا کو بھی احساس کرواؤں گا کہ انتظار اور تڑپنا کیسا ہوتا ہے۔ جب عرفا کی ہر امید کو توڑ دوں گا میں، احساس کرواؤں گا کہ جب میں اس سے کتنی محبت کرتا تھا وہ مجھے اگنور کرتی تھی تو محسوس کیسا ہوتا ہے۔ احمد عرفا کو اب اپنی محبت کا احساس اس کے دل میں جگانے کے لیے اس کے ساتھ بھی وہی کرنا چاہتا تھا جو وہ ہر بار اس کے ساتھ کرتی تھی۔ ادھر عرفا کے بھائی کی انگیجمنٹ ہو جاتی ہے، ایک دن ہو جاتا ہے، لیکن احمد عرفا کو کال نہیں کرتا، اور دوسرے دن جب عرفا احمد کو کال کرتی ہے تو احمد اس کی کال پک نہیں کرتا، اسے ایک میسیج کرتا ہے کہ تیار رہو میں آدھے گھنٹے میں پہنچ رہا ہوں۔ جب احمد آ جاتا ہے تو احمد آ کے سب کے ساتھ بیٹھ جاتا ہے، لیکن جب عرفا اس سے بات کرنے کی کوشش کرتی ہے احمد لگاتار اسے اگنور کر رہا تھا۔ عرفا جب احمد کے ساتھ گھر آ جاتی ہے تو عرفا احمد کو کہتی ہے کہ احمد ایسے فائل اٹھا کر کوئی کام کر رہا ہوتا ہے۔ احمد سن رہا ہوں، بولو، مجھے آپ سے کچھ بات کرنی ہے، بولو۔ آپ کل سے مجھے اگنور کر رہے ہو، کیوں؟ اس وقت کا آدھے گھنٹے بعد کال کرتا ہوں، پھر پورا دن مجھے کال نہیں کیا آپ نے، کیوں اگنور کر رہے ہو مجھے؟ دیکھو کہ صرف اگنور تو نہیں کر رہا ہوں، بس کچھ کام کے سلسلے میں بزی تھا۔ اچھا آپ کام کے سلسلے میں بزی تھے، مجھے اگنور نہیں کر رہے تھے۔ احمد پلیز اب ایسے بننے کی ضرورت نہیں ہے۔ احمد دل ہی دل میں بہت خوش ہو رہا تھا۔ اچھا جب مجھے تڑپا رہی تھی، میرے لیے ایسا کر رہی تھی، جب میں تمہارے قریب آنے چاہ رہا تھا تو تم میرے بابا کے روم میں چلی جاتی تھی، پتہ نہیں کچھ چیزیں لے کر بیٹھ جاتی تھی اور ہر وقت کچھ نہ کچھ ایسا کرتی جس کی وجہ سے میرا موڈ خراب ہو جائے، میں تمہارے پاس نہ آؤں، اور اب جب تک تم اپنے منہ سے نہیں بولو گی تب تک تو میں تمہارے قریب بھی نہیں آؤں گا۔ احمد دل ہی دل میں یہ کہہ رہا تھا اور عرفا کو احمد پر بہت غصہ آ رہا تھا۔ عرفا میری بات سنو، میری وہ فائل تھی نا، کون سی فائل، وہ جو لیپ ٹاپ کے پاس پڑی ہوئی تھی۔ مسٹر احمد دماغ ہل گیا ہے آپ کا؟ مطلب فائل آپ کے پاس ہی پڑی ہوئی ہے،
سوری میں بھول گیا. اچھا ملازمین سے کہہ دینا کہ میں کافی پیوں گا ابھی، کافی بنا کے لے آئیں. میں بنا کے لے آتی ہوں نا. اچھا تم نے تو کہا تھا کہ میں جوس